अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं अनवर स्टैंड रिपोर्टर के साथ आप भाइयों के सामने हाज़िर हूँ। उम्मीद है कि इंशाल्लाह आप खुश होंगे और आपके बर्ड भी तंदुरुस्त होंगे। आज की वीडियो इंशाल्लाह बड़ी फार्मेटिव है। आपको हम असील फार्मिंग के मतलब एक्सपेरिमेंट और सादा के तजर्बात और पोल्ट्री से रिलेटेड चीज़ें इंशाल्लाह आप भाइयों के साथ शेयर करते रहेंगे। इंशाल्लाह हमारे साथ लगे रहें। तो आज की मौजू की तरफ आते हैं, आज की वीडियो की तरफ आते हैं। आज की वीडियो है कि भाइयों, असील की दुम कैसी होती है। क्या हम दुम को देखकर उसकी सालत मालूम कर सकते हैं। एक बंद गद्दी के जानवर की दुम कैसी होती है और खुले कुंडे के जानवरों की दुम कैसी होती है। मियाँ वाली असील की दुम कैसी होती है, कमालिया की असील की दुम कैसी होती है। तो असील की दुम से भाइयों, जिसको टेल भी बोलते हैं, इसको 4 पॉइंट में अलग अलग हम डिफ़ाइन करेंगे। यानी कि इसको 4 पॉइंट में अलग अलग बयान करने की कोशिश करेंगे। पहले नंबर पे है कि दुम के जोड़, दूसरे नंबर पे है दुम की लंबाई, और तीसरे नंबर पे बात करेंगे दुम की शक्ल, और चौथे नंबर पे बात करेंगे असील की दुम की पोजीशन क्या होती है। पहले नंबर पर हम जाते हैं तो जोड़ पे हम इसकी बात करते हैं। दुम के जोड़ 2 होते हैं। यानी कि जब आप बैक पे मुर्गे को देखें तो उसकी कमर पे हाथ फेरेगा, जहाँ से दुम शुरू होती है वहाँ पे एक जोड़ होता है जिसको गंड भी बोलते हैं। और गंड को चेक करेंगे तो आप उसके नीचे चेक करेंगे तो वहाँ एक जोड़ होगा। यानी कि 2 जोड़ होते हैं, एक ऊपर एक नीचे। ये जोड़ जो होते हैं ये असालत इन पे बहुत डिपेंड करती है, इन दोनों जोड़ों पे। ये दोनों जोड़ जो हैं ठुके हुए होने चाहिए। अगर आप वो 2 उंगलियों के साथ चेक करें तो आपको मालूम होगा कि इनके अंदर कोई गैप, कोई वाया नहीं है, उंगली अंदर नहीं जा रही। और नीचे वाला जोड़ भी को ऐसे चेक करना और ऊपर वाले जोड़ को भी ऐसे चेक करना है। ये जोड़ जो ठुके हुए जोड़ है ज़्यादातर बंद गद्दी के सीलों में पाए जाते हैं। ये जोड़ जितने ठुके हुए होंगे उतना ही मुर्गा का स्टेमिना ज़्यादा होगा, वो इतना ही ज़्यादा लंबा लड़ेगा। लिहाजा ये जोड़ जितने ठुके होंगे उन असीलों वो असील थकेगा नहीं, उसका स्टेमिना ज़्यादा होगा, लंबा लड़ेगा, उसका सांस भी नहीं फूलेगा। ठुके हुए जोड़ बंद गद्दी के जानवरों की निशानी है। लेकिन ये जिन असील कि ये जोड़ जो थोड़े से ज़्यादा नहीं, कि जिन असीलों के ये जोड़ थोड़े से खुले होते हैं, ज़्यादा नहीं बस थोड़े से खुले होते हैं, उनकी स्पीड ज़्यादा होती है। यानी कि थोड़े से खुले हुए जो जोड़ है असील के स्पीडर होने की अलामत है। उनकी उड़ान अच्छी होती है, कंडेल होते हैं वो। उड़ान से मुराद ये नहीं कि हवा में उड़ते, जो नए शौकीन हैं उनके लिए ये बात है, उस्तादों को तो चीज़ों का पता है। उड़ान का मतलब होता है कि ज़मीन से जब मुर्गा उड़ के दूसरे मुखालिफ मुर्गे की गर्दन तक पहुंचता है, उसके दौरान जो पीरियड होता है उसको उड़ान बोलते हैं। और स्पीड भी यही चीज़ है, स्पीड भी इसी को बोलते हैं। जो दूसरे मुर्गे को गर्दन तक पहुँचने का जो टाइम होता है, जो लिमिट होती है, उसको स्पीड और उड़ान बोलते हैं। तो कंडेल ज़्यादा होते हैं ये, और एक बार में कई दफ़ा कंडे इस्तेमाल करते हैं। ये खुले कुंडे के जानवरों को ही होते हैं। यानी कि जो खुले जोड़ है खुले कुंडे के जानवरों में पाए जाते हैं। मियाँ वाली के जो सील जानवर है उनके जोड़ भी थोड़े से खुले होते हैं, लेकिन उनकी स्पीड बहुत ज़्यादा होती है, उनकी उड़ान बहुत अच्छी होती है, लेकिन थोड़ा सा स्टेमिना उनमें कम होता है। यानी कि खुले जोड़ स्पीड को ज़ाहिर करते हैं और बंद जोड़ जो होते हैं वो स्टेमिना को ज़ाहिर करते हैं। ये बात आपने याद रखनी है। तो अब आगे चलते हैं। तो आगे आती है टेल की लंबाई या दुम की लंबाई की तरफ। तो लंबी दुम में सरियाँ वाली सरियाँ ज़्यादा होती हैं। ये ज़्यादातर खुले कुंडे के जानवर में पाई जाती हैं। छोटी दुम जिसमें शाह पर ज़्यादा होते हैं, सरियाँ कम होती हैं, वो बंद गद्दी के जानवर में पाए जाते हैं। लंबी टेल खुले कुंडे के जानवरों में पाई जाती है, उनमें सरियाँ ज़्यादा नहीं होती, शाह पर कम होते हैं। लंबी टेल उनकी उड़ान को अच्छी करते हैं। छोटी टेल बंद गद्दी के जानवर में पाई जाती है, उनका स्टेमिना इससे अच्छा होता है। तो छोटी टेल में सरियाँ कम होती हैं और शाह पर ज़्यादा होते हैं। अब आते हैं हम दुम की शेप की तरफ। दुम की शेप 2 तरह की होती है। एक
کھلی دم اور دوسری بند دم۔ کھلی دم کسے کہتے ہیں؟ کھلی جب جانور کھڑا ہوتا ہے تو اس کی دم جو ہوتی ہے کھلی ہوئی ہوتی ہے، جس طرح گلاب کا پھول کھلا ہوتا ہے نا، اس طرح جو اس دم اس کی کھلی ہوئی ہوتی ہے، اور اس کو پھول ٹیل بھی بولتے ہیں اور پھول جڑی دم بھی بولتے ہیں۔ تو کھلی دم عموماً کھلے کنڈے کے جانوروں میں پائی جاتی ہے، اور بند دم جو ہوتی ہے بند گدی کے جانوروں میں پائی جاتی ہے۔ کھلی دم اور بند دم دونوں اچھی ہوتی ہیں، ان پر اصالت کا کوئی اثر نہیں۔ اصیلوں میں یہ دونوں دمیں پسند کی جاتی ہیں اور دونوں دمیں چلتی ہیں۔ اب آتے ہیں اصیل کی دم کی پوزیشن۔ اصیل کے دم کی پوزیشن کتنی ہوتی ہیں؟ اصیل کے دم کی پوزیشن 3 ہوتی ہیں۔ ایک ہوتی ہے زیر دم، ایک ہوتی ہے سیدھی دم، ایک ہوتی ہے کھڑی دم۔ زیر دم اور سیدھی دم دونوں اصیل جو ہوتے ہیں وہ چلتے ہیں، اصالت میں چلتے ہیں، اصیل ہوتے ہیں، جو دونوں اصیل مانے جاتے ہیں۔ لیکن کھڑی دم کے جو پرندے ہوتے ہیں ان کے بارے میں ڈاؤٹ ہے، استاذہ کرام اس کو اصیل مانتے ہی نہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ان کے اندر کراس ہوتا ہے، ولایتی کا یا دیسی کا کراس ہوتا ہے، جس کی وجہ سے اس کی دم جو ہوتی ہے کھڑی ہوتی ہے۔ تو جو زیر دم مرغا ہوتا ہے وہ بہت زیادہ اصیل سمجھا جاتا ہے، اس میں اصالت کوٹ کوٹ کر بھری ہوتی ہے۔ بند گدی کا جانور عموماً زیر دمہ ہوتا ہے، اور کمالیہ کا جو جانور ہوتا ہے بند گدی والے ہوتے ہیں، ان کی دم بھی جو ہوتی ہے وہ بھی زیر ہوتی ہے۔ تو اس کا سٹیمنا جو ہوتا ہے بہت زیادہ ہوتا ہے، اور زیر دم ہونے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جو سٹیمنا زیادہ ہے اس کا زیر دم ہونے کی وجہ سے ہوتا ہے، اور اس کے سٹیمنا ہوتا ہے، اس میں طاقت، فورس اور قوت ہوتی ہے زیر دم ہونے کی وجہ سے۔ دوسرے نمبر پہ آتے ہیں سیدھی دم۔ سیدھی دم والے اصیل ہوتے ہیں، ان میں اصالت ان میں بہت زیادہ ہوتی ہے، سپیڈر ہوتے ہیں، اور تھوڑی سی اڑان جو چھوٹی دم سیدھی زیر دم والے جانور سے تھوڑی سی اڑان اس کی زیادہ ہوتی ہے، لیکن تھوڑا سا اسٹیمنا کم ہوتا ہے، لہذا سیدھی دم والے بھی اصیل ہوتے ہیں۔ یہ دونوں ہی اصیل سمجھے جاتے ہیں، زیر دم میں بھی اور سیدھی دم والے بھی۔ اب آتے ہیں کھڑی دم والے کی طرف۔ تو بھائیو یہ اصیل مانے ہی نہیں جاتے، استاذہ کہتے ہیں کہ یہ ان میں کراس ہے، جس کی وجہ سے ان کی دم جو ہوتی ہے کھڑی ہوتی ہے۔ تو یہ اصالت میں ان کو اچھا نہیں سمجھا جاتا، اچھا پوائنٹ نہیں سمجھا جاتا کھڑی دم کو۔ اصل میں اصیل یا اصالت کی معیار یا اس کی تعریف یا اس کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ جو مرغا میدان میں جم کر لڑے اس کو اصیل یا اصالت کی وہ ڈیفینیشن کرتا ہے۔ تو کھڑی دم والے بعض مرغے بہت اچھا لڑتے ہیں میدان کے اندر، اور بہت اچھا لڑتے ہیں، ان کی اڑان اچھی ہوتی ہے، ویل کریں گے جس طرح امپورٹڈ مرغے ویل کرتے ہیں۔ اور کھڑی دم والا مرغا جو ہوتا ہے سیدھا نہیں لڑتا، وہ گردن کو لاک کرتا ہے، ان کا سٹیمنا کم ہوتا ہے۔ یہ چیزیں تھی بھائی کھڑی دم والے مرغے کی۔ تو استاذہ اس کو اچھا نہیں سمجھتے، یہ اپنی اپنی سمجھ اور سوچ ہوتی ہے، اپنا اپنی نالج ہوتا ہے۔ تو اگر آپ بھائی چاہتے ہیں کہ آپ کا مرغا میدان میں ون کر کے آئے، تو یہ سامنے لنک نظر آ رہا ہے ویڈیو کا، یہ ویڈیو چیک کریں، انشاءاللہ آپ کو میدان کے 2 پیج اور استادیاں تمام چیزیں اس میں انشاءاللہ بھائیوں کو سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے۔ دوبارہ ملیں گے کسی نیکسٹ ویڈیو میں کسی فارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سامنے سرخ رنگ کا سبسکرائب لکھا ہے، اس کو دبا کے کالا کر دیں، اور آل والا بٹن گھنٹی والا دبا دیں، تاکہ آنے والی تمام فارمیٹیو ویڈیو بھائیوں تک پہنچتی رہے۔ اصیل چوک زندہ باد، پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔